ذکرک فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق اللہ العظیم. سارے ساتھی درود شریف پڑھ لو. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرے نبی نو اللہ نے شان بخشی, بے شک میرے نبی نو اللہ نے شان بخشی تے رخ نال اشاریاں توڑ دیندا بے پراں نو ملدے نے پر اوتھوں تے بے زوریاں نو سونا زور دیندا. اجمل جدوں میں منگیا میں حضور کو میرا آقا مینوں فل فور دیندا. صدقے جاواں مدینے دے شہنشاہ تو پھل مکدے نہیں اگوں ہور دیندا. پھل مکدے نہیں اگوں ہور دیندا. پھل مکدے نہیں اگوں ہور دیندا. مدینے والا آمنہ دلال. بہت خوبصورت کلام پہلے میرا شعر کسی نے سنائی نہ ہر دفعہ انشاءاللہ نواں کلام ہوندا ہے. مدینے والا آمنہ دلال او لگیاں نبا جاندا. مدینے والا آمنہ دلال او لگیاں نبا جاندا. سہارا جدا کوئی نہ ہوئے انہوں گل لے جاندا. مدینے والا آمنہ دلال برکت حضور دیاں. ساری برکتاں حضور دیاں بے شک حضور دیاں سرور کائنات. برکت حضور دیاں اللہ دے سونے نور دیاں. برکت حضور دیاں اللہ دے سونے نور دیاں. یہ چاہے سونا گٹی کو بغیر, یہ چاہے سونا گٹی کو بغیر اے کھجیاں اگا جاندا. مدینے والا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ حق یار یار یا علی یا غوث اعظم زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. یہ چاہے سونا گٹی کو بغیر اے کچیاں اگا دلال. انہاں دے اگے کچھ بھی نہیں محال. انہاں دے اگے کچھ بھی نہیں محال. انہاں دے نے معجزے کمال. انہاں دے اگے کچھ بھی نہیں محال. انہاں دے نے معجزے کمال. جے چاہے سونا پتھراں کولوں اے کلمہ پڑھا جاندا. مدینے والا آمنہ دلال مدینے والا آمنہ دلال. سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی. غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. عشق
मुस्तफा तो जिंदगी नारे फजूल है। रिसालत या रसूल अल्लाह। ताजदारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। खाने मुस्तफा जिंदाबाद। वो कटी हुई अख मोड़दा बाबा जी सुभान अल्लाह वाह जी वाह वो कटी हुई अख मोड़दा ते टूटी हुई लत जोड़दा कटी हुई अख मोड़दा ते टूटी हुई लत जोड़दा ओ गुंगियां नू दे के जुबान ए गल्ला करवा जानदा मदीने वाला मेरा दलाल आखिरी शेर मेरा हाजिरी दा भी आखिरी शेर वाह जी वाह ताकत हजूर दियां बेशक बेशक ताकत हजूर दियां अल्लाह दे सोने नूर दियां ताकत हजूर दियां अल्लाह दे सोने नूर दियां ना जिथे कोई दर्दी गया उथे भी सोना जा जानदा मदीने वाला आमिना दा लाल गुड़ती विच है नबी दा प्यार शामिल मौला अली सरकार दी दुआ पढ़ के चल गुड़ती विच है नबी दा प्यार शामिल ते फिर नबी नबी ना करिए ता की करिए चर्चा अल्लाह करीम दियां नेमतां दा असी गली गली ना करिए ता की करिए जिक्र आप दे सज्जणा बेलियां दा असी घड़ी घड़ी ना करिए ता की करिए आले नबी दे असियां गुलाम सारे ते फिर अली अली ना करिए ता की करिए अली ना या अली या अली करिए अली अली ना करिए ता की करिए कोई मिसल ने ढोलन दी चुप कर मेरे अली इत्थे जानियो बोलन दे हम इंटरनेशनल होम्योपैथिक सेवी मूवमेंट फैसलाबाद पाकिस्तान के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं हमारे वो तशरीफ लेके आए हैं होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर लेजेंड होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर जनाब मोहतरम इंतहाई काबिल एहतराम ऑनरेबल रिस्पेक्टेबल मोहम्मद अमीन खोखर साहब के लिए तालियां जी क्लैपिंग और जोश हो के जरा डॉक्टर साहब आए आप साहब को जगह दें जी आप मोहम्मद आरफ कादरी साहब की आवाज़ में नाते रसूल मकबूल सुन रहे थे तो अब मैं प्रोफेसर डॉक्टर शाह नवीद अंसारी साहब को स्टेज पे मदऊ करता हूँ कि वो डॉक्टर काउंट सीजर मैटी के बारे में लोगों को बताएं कि वो डॉक्टर साहब क्या थे और उनका क्या कारनामा उन्होंने सर अंजाम दिया। इलेक्ट्रो होम्योपैथिक के वो बानी थे। तो प्रोफेसर डॉक्टर शाह नवीद अंसारी साहब क्लैपिंग जी डॉक्टर साहब प्रोफेसर साडे उस्ताद भी है जी जी कॉलेज च इन्हां दे कोलों पढ़े हैं माशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम बच्चे वालेकुम भी साडे जेडे दूसरे आ वो भी पढ़ रहे हैं इन्हां दे कोल तेरे छाया क्या बात अल्लाह दी बड़ी रहमत है शुक्र अल्लाह का माशाअल्लाह जी खसूसी तौर पे डिगलस पूरा सबसे पहले होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज पूरे पाकिस्तान दा सब तो बड़ा और नामवर कॉलेज पंजाब होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज डिगलसपुरा फैसलाबाद उत्थे दे साडे अपना लेक्चरर आ प्रोफेसर आ शाहद नवीद साहब माशाअल्लाह एक दफा फिर सबसे पहले जिंदाबाद जिंदाबाद सबसे पहले तो डॉक्टर साहब डॉक्टर प्रोफेसर राना सरवर साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मुझे दावत दी है और ये इनकी जो है होम्योपैथी के हवाले से खिदमत जो है माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हैं और ये गाहे बगाहे जो है मुख्तलिफ़ प्रोग्राम जो है करवाते रहते हैं होम्योपैथी के हवाले से। और ये जितने भी हमारे जो होम्योपैथी के बानी डॉक्टर साहिबान हैं और उनकी याद में ये सारे दिन मनाते हैं और ये बहुत अच्छी काविश है इनकी, जिसकी वजह से जो है वो होम्योपैथी का पैगाम जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रमोट हो रहा है और इनकी खिदमत जो हैं वो काबिल दीद और काफ़ी बहुत अच्छी हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं इनको। और आज जो है ये डॉक्टर सीजर मैटी की जो है वो सालगिरह मना रहे हैं। तो ये डॉक्टर जो है जितने भी होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं जिनमें हनीमन है और डॉक्टर मैटी सीजर हैं, ये सारे के सारे इन्होंने ये बानी तस्वर किए जाते हैं जिन्होंने होम्योपैथी की बुनियाद रखी और एक जो है अच्छा तरीक़ाकार इलाज
متعارف کروایا جس کے جو ہیں کوئی بھی نقصانات نہیں ہوتے ہیں ان کے بالکل تقریباً، اور جو ہے یہ ایک محفوظ طریقہ علاج ہے. تو ڈاکٹر صاحب کی جو کاوشیں ہیں ان لوگوں کے دن منانے کی بہت ہی جو ہے قابل قدر ہیں. تو شکریہ جی. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ تحقیق، حق چار یار، نعرہ حیدری، یا علی، پروفیسر ڈاکٹر صاحب زندہ باد. رسول الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین. اللہ کریم نے قرآن پاک میں احسان نہیں فرمایا، کسی پر بھی کوئی احسان نہیں فرمایا، حتیٰ کہ ہمیں صحت عطا فرمائی، ہمیں دنیا کی ہر نعمت سے نوازا، ہمیں بیوی دی، بچے دیے، دنیا کی ہر نعمت سے نوازا. اللہ کریم نے ہمیں احسان نہیں فرمایا ہم پر. احسان کب فرمایا؟ صحابہ کرام موجود ہیں، جلیل القدر صحابہ کرام موجود ہیں. اللہ کریم نے اس وقت احسان فرمایا جب اپنے پیارے محبوب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا. اللہ کریم نے فرمایا کہ آج میں نے اپنا لاڈلا سونا لاڈلا پیارا محبوب آپ میں مبعوث فرما دیا ہے. آج میں نے مومنین پر، پوری انسانیت پر بہت بڑا احسان فرمایا. اللہ کریم نے کوئی بھی ہمیں احسان نہیں فرمایا، صرف اپنا پیارا محبوب لاڈلا محبوب ہمیں عنایت فرما کر ہم پر احسان فرمایا. کیونکہ دیکھ لو بھائی صاحب، کوئی محبوب اپنا کسی نو نہیں دیندا. بے شک اللہ تعالیٰ نے اس گناہگار قوم نو اپنا بے شک ایک کیوں دیا؟ کیونکہ یہ ہماری خوش قسمتی ہے. کیا بات، ہماری خوش قسمتی ہے. دیکھو پہلی امتوں کے یہ اوزار جو تھے نا، ہاتھ کاٹے جاتے تھے اور جو گناہ کرتے تھے ان کی شکلیں تبدیل ہو جاتی تھی. لیکن اللہ کریم نے اپنے محبوب کے صدقے میں ہم گناہ ان سے کم نہیں کرتے. کیا ہم کیا گناہ نہیں کرتے؟ کرپشن ہم کرتے ہیں، جھوٹ ہم بولتے ہیں، چوری ہم کرتے ہیں، ڈکیتیاں ہم کرتے ہیں، لیکن اللہ کریم اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں ہماری شکلوں کو تبدیل نہیں کرتا. کیونکہ اللہ کریم فرماتے ہیں مجھے میرے پیارے کی شرم آتی ہے، مجھے میرے پیارے کی شرم آتی ہے، ورنہ ہمارے جو جسم ہے نا ان پچھلی امتوں سے زیادہ گناہ کرتے ہیں. دیکھ لو اپنے آپ کو، تھنک آؤٹ کرو، اپنے آپ کو ذرا تھنک آؤٹ کر کے دیکھو کیا ہمیں گناہ کم ہے. اللہ نے اگر نبیوں کو نبوت عطا فرمائی، وہ ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم رحمت اللہ علیہ کے صدقے میں عنایت فرمائی. اگر صدیقوں کو صداقتیں ملی حضور کے صدقے میں ملی، اگر شہداء کو شہیدوں کا درجہ ملا تو حضور کے صدقے میں ملا، اگر صلحاء کو صالحین کا درجہ ملا حضور کے صدقے میں ملا، حتیٰ کہ جو کچھ بھی اس دنیا میں کسی کو کوئی درجہ ملا وہ حضور کے نارائن پاک کا صدقہ ہے. ہم پر اللہ کریم نے خاص انعام فرمایا. وما علینا الا البلاغ المبین. میں سینئر صحافی علی گوہر صاحب کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر اسکاؤنٹ سیزر میٹی کے بارے میں آ کے آپ کو آگاہی دیں. ساڈے سینئر صحافی علی گوہر صاحب پاکستان زندہ آباد، صحافت پاکستان زندہ آباد، صحابی محمد علی گوہر صاحب زندہ آباد، السلام علیکم صحابی علی گوہر صاحب زندہ آباد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیں. ہم بھی یہاں موجود ہیں، میرے سینئر دوست ظفر اللہ صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں. آج ہم ایک ڈاکٹر صاحب جنہوں نے انسانیت کی حوصلہ افزائی کے لیے، انسانیت کی بہتری کے لیے، انسانیت کی بقا کے لیے، اور جس طرح سے موجودہ دور میں اگر آپ غور کریں کہ الیکٹرو ہومیوپیتھک کے جو موزر ہیں سیزر کاؤنٹ سیزر میٹی صاحب، آپ دیکھیں کہ کتنا مشکل ہوتا ہے کسی کے بارے میں سمجھنا اور کتنا آسان ہو جاتا ہے جب ہم اس حالات سے گزرتے ہیں. آج مہنگائی کے اس دور میں جب انسانیت سڑکوں پر لائنیں لگا کر بیٹھی ہے، جس میں ہمارے ضعیف بزرگ والدین جو ہیں وہاں پر ہیں، مائیں وہاں پر موجود ہیں، خواتین بچے وہاں پر لائنوں میں موجود ہیں، تو جن سے روٹی پوری نہیں ہوتی، اگر وہ بیمار ہو جائیں تو ان کی ادویات پر جو خرچہ آتا ہے، آپ ذرا غور کریں کہ آج کے دور میں گھر چلانا، ایک وقت کی روٹی پوری کرنا مشکل ہے، اور وہاں اگر آپ بیمار ہو جائیں اور آپ کو ادویات خریدنی پڑیں، اور جس طرح مہنگائی کا دور اور مہنگی ادویات ہیں، تو آپ کی زندگی کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. وہاں پر ایسے لوگ انسانیت کے لیے محسن کی جگہ رکھتے ہیں، انسانیت کے لیے
वो मोहतरम गर्दाने जाते हैं, उनका कोई भी मज़हब हो। इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है और जो इंसानियत के लिए कोशिश करता है वो सबसे बड़ा फ़र्द है। मौजूदा दौर में ऐसे डॉक्टर साहिबान को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। हम चूँकि सहाफ़ी हैं, हम ऐसा मुशाहदा रखते हैं, हर जगह हम जाते हैं, मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं, मुख्तलिफ कम्यूनिटी से गुफ्तगू करते हैं, तो हम ये जानते हैं कि इंसानियत को नोचने वाले लोग माशरे में बढ़ गए हैं, दरिंदगी बढ़ गई है। वहाँ पर ऐसे लोग जो इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं, उनकी जो काविशें हैं उनको तहसीन पेश करना चाहिए। तो डॉक्टर साहब आज हम 214वां योम वलादत जो है वो मना रहे हैं। देखें, आजकल हम इस हवाले से बड़ी कोशिश करते हैं कि योम वलादत मनाएं और खुशखबरी दें, खुश करें, लेकिन उनकी काविशें समझें। मैं यहाँ पर जैसे डॉक्टर साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ, तो मैं यहाँ पर डॉक्टर राना मोहम्मद सरवर साहब की जो काविशें हैं, चूँकि एक अरसा इनके साथ काम कर रहे हैं, हमने इनको एक फलाही वर्कर के तौर पर जाना है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने एक इंसान की ज़िंदगी बचाई गोया उसने इंसानियत बचाई। और याद रखें, इंसान तब मर जाता है जब उसकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो जाती है, और इज़्ज़त नफ्स तब मजरूह होती है जब बंदे की जेब में पैसा ना हो और उसने कोई चीज़ मांगनी हो। अगर यहाँ पर वेलफेयर के तौर पर, पर्ची पर या फ्री में अद्वियात मैसर ना हो, तो कितने सारे लोग रोज़ाना की बुनियाद पर विज़िट करते हैं, वो वैसे ही मर जाएं जब उनकी बात कोई डॉक्टर ना सुने, कोई अस्पताल वाला ना सुने, कहीं उनकी सुनवाई ना हो। यहाँ लोग आते हैं तो उनको मसीहाई का असल मतलब मालूम होता है कि अपनी जेब से खर्चा करके, अगर आप गौर फरमाएं तो अपने बेटे की बर्थडे भी आज के दौर में मनाना एक मुश्किल काम है। तो आप 214वां अगर किसी का बर्थडे मनाते हैं तो ये बड़े हिम्मत की बात है, बड़े हौसले की बात है। और ये जिंदाबाद। ये इस हवाले से भी जो है डॉक्टर साहब को खराज तहसीन पेश करने की ज़रूरत है। बाकी मैं थोड़ी सी अपनी हाज़िरी जो है वो लगाना चाहूँगा जी। आप देखते हैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े मोहसिन इंसानियत हैं, हबीब किबरिया हैं। डॉक्टर साहब अभी फरमा रहे थे कोई किसी को महबूब नहीं देता, तो ये भी अल्लाह ने बड़ा एहसान किया है। तो परवरदिगार ने जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम जो है यहाँ हमें वो शख्सियत जो है हमारे नबी हैं, हमें इस बात पर फ़ख्र और एज़ाज़ है। एक शायर लिखते हैं कि इश्क़ मुस्तफ़ा में आशिकों ने इंतहा कर दी, इश्क़ मुस्तफ़ा में आशिकों ने इंतहा कर दी, तो खुदा ने भी उन पर करम की इंतहा कर दी। सुभान अल्लाह। तो खुदा ने भी उन पर करम की इंतहा कर दी। खुदा खुद तो पर्दे में रहा खुद को छुपाने के लिए, सामने तस्वीरें मोहम्मद अया कर दी। सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। सुल्तान बाहू साहब फरमाते हैं, बे बिस्मिल्लाह इसम अल्लाह दा ऐ भी गहना बारा हूँ, बे बिस्मिल्लाह इसम अल्लाह दा ऐ भी गहना बारा हूँ, नाल शफात सरवर आलम छोटी आलम सारा हूँ, हदों बेहद दरूद नबी नू जिदा एड़ पसारा हूँ, मैं कुर्बान तिना ते या हजरत बाहू जिन्ना मिलिया नबी सुहारा हूँ। तो अपनी खुशबख्ती पर जो है नाज करें, सुबह शाम नाज करें कि हमें ऐसे रसूल मिले, ऐसे पैगंबर मिले, ऐसे हादी मिले, और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह ने अपना हबीब हमें दे दिया। तो जो लोग अपनी महफिलों में पैगंबर को याद करते हैं, मुस्तफ़ा पर दुरूद व सलाम पढ़ते हैं, उनकी आल का जिक्र करते हैं, उनकी खुशबख्ती यहाँ भी जो फरिश्ते नोट कर रहे हैं। और याद रखें कि ऐसी महफिल जहाँ मुस्तफ़ा का जिक्र होता है, आसमानों पर भी ऐसी महफिल सजाई जाती है जहाँ खातमुन नबीयीन, एक छोटी सी गुजारिश को ये करना चाहूँगा, जहाँ नबी का मकाम खातमुन नबीयीन है। अभी हम नारा लगा रहे थे ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, तो नबी का एक मकाम जो है वो खातमुल मर्तबत भी है। ऐसी ज़ात जब वहाँ तक पहुँचे तो मर्तबे ख़त्म हो जाए। तो याद रखें, नबी जब मेराज की रात आसमान की तरफ चले तो उनके नालायन पाक उनके साथ थे। नबी जब पहले आसमान पर पहुंचे तो वहां भी नबी दूसरे आसमान पर पहुंचे तो वहां भी नबी, तीसरे आसमान पर भी नबी, चौथे आसमान पर भी नबी, पांचवें आसमान पर भी नबी, छठे आसमान पर भी नबी, सातवें आसमान पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। फिर सिदरतुल मुंतहा का मकाम आता है, जबरील अमीन नूर का फरिश्ता रुक जाता है, नबी अपने नालैल
पाक के साथ काबा को हुसैन और अदना के मकाम पर पहुंचते हैं। याद रखें, जमीन से आसमानों तक पूरी नबूवत के फासले तय करते हुए नबी जब खुदा से हम कलाम होते हैं तो आपके नालायन पाक, आपके जूता मुबारक पाँव में थे। गुजारिश ये है, हमें ऐसा नबी मिला है जिसके जूतों के मकाम को पहुंचते पहुंचते मर्तबे खत्म हो जाते हैं। ऐसी जात को कहते हैं खातमुल मर्तबा। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। एक शेर और एक छोटी सी नज़म के बाद मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। मौला अली का अगर नाम ना लें किसी महफिल में, कि जो वलियों के सरदार हैं और जो पैगम्बर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बार जो है नबी सल्लल्लाहु फरमाते हैं कि अली तुझको मुझ पर कुछ ऐसी फजीलतें हैं जो मुझ मोहम्मद को हासिल नहीं। फरमाया अली तुझको जो बाई मिला है वो नबियों का सरदार है, तुझको जो ज़ौजा मिली है वो जन्नत में सैयदतुन निसाए जन्नत औरतों की सरदार है, तुझको जो बेटे मिले हैं वो जन्नत के सरदार हैं। तो आपके बेटे हजरत हुसैन के हवाले से एक छोटी सी नज़म अर्ज करूंगा मौजूदा सूरत हाल पे, कि दुनिया में हक और बातिल की जंग अगर कहीं होती है तो करबला वालों पर दुनिया की नजर होती है। दुनिया में हक और बातिल की जंग अगर कहीं होती है, दुनिया में हक और बातिल की जंग अगर कहीं होती है तो करबला वालों पर दुनिया की नजर होती है। ये एहसान है एक नवासे का नाना पर, मस्जिदों में जो अज़ां शामो सहर होती है। और पूछे कोई दुख्तरे शब्बीर की बेख्वाबी से रात बिन बाप के कैसे बसर होती है। और कब्रे हुर पर कोई काश ये मिसरा लिख दे, शाम जुल्मत में तो जन्नत में सार होती है। और गमे शब्बीर में बहते रहे जो आंसू वली, ऐसा लगता है जिंदगी हौज़े कौसर पे बसर होती है। आप सबकी इस्मात जिंदाबाद जिंदाबाद।